बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मैं जब आज से 10-15 साल पहले मेरी दुकान थी, दुकानदार हुआ करता था। जो लोग मुझे फॉलो करते हैं पुराने, उन्हें पता है, अब नहीं हूं लेकिन पहले था। तो मेरे पास एक बाबा जी आया करते थे, बड़े मुतबिर, बड़े बारोब शख्सियत के जनाब। उनके रख रखाव, उनका जो उन्होंने जो यानी कि पहनावा पहना होता था, यानी कि देख के दूर से ही रोब का एहसास होता। मेरे पास आते, कोई चीज लेते, मैं बड़े अच्छे तरीके से बात करता। वैसे भी दुकानदार जो होता है वो अच्छा ही बात करे, फिर ही उसका काम चलता है। लेकिन मेरी आदत भी यही थी कि हर बंदे से, दुकान जो मेरे पास आता, अच्छे तरीके से मिलता, और अब भी मिलता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, बड़े अरसा जब वो आते रहे, हमारी आपस में गपशप होती, अलैक सलैक होती, तो बाबा जी ने एक वाकया बताया, मेरी अक्ल दंग रह गई। कहने लगे कि बेटा, तुम ये मेरी गाड़ी देख रहे हो, हैं जी, मेरी ये फॉर्चूनर है। कभी फॉर्चूनर में आते, कभी पजेरो में आते, कभी और कोई गाड़ी होती। तो बात करने का मकसद मेरा ये था। कहने लगे कि मैं, यानी कि अब्दुल समद उनका नाम था, कहने लगे कि मैं एक इंतहाई सख्त गुर्बत की चक्की में पिसा हुआ बंदा हूं। कहने लगे कि जब मैं जवानी में मैंने कदम रखा, तो मैं इतना, यानी कि हमारे घर के हालात खराब थे, इतना माहौल हमारा टेंस रहता था कि लड़ाई झगड़ा इस वजह से नहीं कि आपस में कोई दुश्मनी थी। ये देखें, घर में जब हालात तंग हो ना, खाने को भी कम हो, तो फिर आपस में टेंशन बढ़ जाती है, ये तेरा ये मेरा, वो तेरा ये मेरा, इस तरह के। तो कहने लगे कि जिंदगी जब शुरू हुई एक किस्म की, नौजवानी में मैंने कदम रखा, हमारे घर में कभी ऐसा भी होता कि 2 दिन खाना ही ना पकता, आगे पीछे फिर आके मजदूरी करके कोई एक आध रोटी मिलती। कहने लगे मैं रेड़ी चलाया करता, एक एक टायर वाली रेड़ी। अगर मेरे पास पिक्चर अवेलेबल हुई तो यहां पर ये देखें, ये रेडी नजर आ रही है, एक टायर वाली। कहने लगे इस टायर वाली मजदूरी पर मैं, यानी कि रेडी पर मजदूरी करता, और कभी कभी तो मुझे, यानी कि कहते हैं ना कि अड्डे पर जाके मजदूरी करनी पड़ती मिस्त्रियों मजदूरों के साथ। कहने लगे कि फिर एक बुजुर्ग मुझे मिले, मैं जहां पर जिस मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता था, वहां पर एक बुजुर्ग मुझे मिले। कहने लगे बेटा, एक तुम्हें 2 नाम अल्लाह के मैं बताता हूं, तुम ये पढ़ना शुरू कर दो, इंशाल्लाह तुम्हारा माथे पर लिख दिया जाएगा कि तुम खुश नसीब हो। तुम्हें अल्लाह ताला बीमारियों से भी बचाएगा, गरीबी से भी बचाएगा, मुताजी से भी बचाएगा, और जालमों के जुल्म से भी अल्लाह पाक तुम्हें बचाएगा। और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला दुनिया तेरी तरफ देखकर फख्र किया करेगी। यानी कि उन्होंने कोई अच्छा बर्ताव किया ना उन बुजुर्ग के साथ, वो जो बाबा जी, यानी अपनी नौजवानी का वाकया सुना रहे हैं ना। अपनी नौजवानी में उनको एक बुजुर्ग मिले, अच्छा बर्ताव किया तो वो बड़े खुश हुए, और एक अमल बताया। कहने लगे बेटा, तू ये अमल कर ले, जिंदगी में कभी तुझे कमी नहीं होगी, लोग तेरी इज्जत करेंगे, बल्कि तुझे फख्र से देखा करेंगे, सोचा करेंगे कि इसके पास, यानी कि ये अल्लाह की नेमतें कैसे आई, काश हम भी इस, जो नेमतें इसको मिली हैं हमें भी मिल जाएं, काश हम भी इसी तरह के खुश नसीब हो जाएं। तो बाबा जी ने जो उन्हें अमल बताया, यानी कि उस वक्त के बाबा जी, जो मेरे टाइम में बाबा जी आते थे उनको तो बताया गया था, ये उस वक्त नौजवान थे। तो इन्होंने जो मुझे अमल बताया, कहने लगे बेटा, जो बंदा उठते बैठते चलते फिरते बस 1-2 अल्लाह के नाम है, बंदा पढ़ ले, यानी कि कोई गिनती नहीं, कुछ नहीं, वक्त आपके पास मौजूद है, आप चल फिर रहे हैं, ठीक है जी, पढ़ते जाएं तस्बीह। इंशाअल्लाह ताला आप पर एक वक्त आएगा कि इंशाअल्लाह ताला जो मांगोगे इंशाअल्लाह मिल जाएगा, और अल्लाह ताला आपको बिन मांगे भी अता करेगा। अगर आपको यकीन नहीं तो आजमा कर देख लें। कहने लगे कि जब मैंने अमल शुरू किया तो एक ही दिन में पहले दिन में अल्लाह ताला ने मेरे साथ वो, यानी कि मेरे साथ, मेरी किस्मत के साथ वो किया कि मैं सोचने पर मजबूर हो गया कि यार ये अमल मैं सारी जिंदगी करूंगा। पहले दिन ही मुझे उसके असरात मिलना शुरू हो गए। तो वो अमल आपको बताता हूं। गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, आपको अमल की इजाजत हो जाएगी। एक कमेंट लाजमी कीजिएगा, अपना नाम, शहर का नाम लाजमी बताया करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, अल्लाह का नाम है अल्लाह शाफी, अल्लाह काफी, अल्लाह माफी, या अरहमर राहिमीन।
اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ یعنی جو معافی ہے آخر میں، یہ کوئی اللہ کا نام نہیں ہے، یہ معافی ہے، استغفار ہے۔ یعنی اس میں اللہ کا نام 3 بار آ رہا ہے۔ اللہ شافی یعنی اللہ شفا دینے والا، اللہ کافی اللہ تم کو کفایت کرنے والا ہے جی، اللہ شافی، اللہ کافی اور اللہ معافی۔ یعنی بزرگ بھی فرماتے ہیں نا، عام ایک علماء فرماتے ہیں کہ جس بندے نے اپنی دعائیں قبول کروانی ہو نا، وہ ایک ہی چیز کرے، استغفار کرے۔ اب آپ استغفر اللہ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اللہ شافی، اللہ کافی، جو بندہ بھی اس نیت سے پڑھے کہ اس کو اللہ شفا دے دے۔ دیکھیں اگر شفا نہیں تو کوئی دولت نہیں ہے۔ اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ تمہیں کافی ہے، اور اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ یہ لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ لینا، اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ انشاءاللہ تعالی جو بندہ یہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھے اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے عمل شروع کر دے، بزرگ فرماتے ہیں ایک دن میں، یعنی ایک ہی دن میں میرا کام ہو گیا۔ کیا؟ یعنی کہ جو ان کی حاجتیں تھی وہ ان کو نظر آنا شروع ہو گئی کہ پوری ہونی شروع ہو گئی ہیں ایک دن میں، ہے جی، ایک دن میں۔ اور یہ نہیں کہ اب دیکھیں اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ اب اس کی کو آپ نے 1,00,000 مرتبہ، 10,00,000 مرتبہ، کوئی 5,00,000 مرتبہ تعداد نہیں پوری کرنی، بس جب آپ کو ذہن میں آیا، دل میں آیا، پڑھنا شروع کر دیں، اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ اور کوشش کریں کہ اگر زیادہ اس کو پڑھیں، جب آپ دیکھیں کہ ہم نے کافی تعداد میں پڑھا ہے، تو گلاس پانی آپ کے پاس ہو، 1 گلاس پانی، ٹھیک ہے، اس پر دم ڈال دیں اللہ تعالیٰ اور پی لیں۔ انشاءاللہ آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، آپ کی تمنائیں پوری ہوں گی، آپ کی جو دل میں جو بندہ سوچتا ہے کہ یار یہ والی حاجت میری پوری ہو جائے، مجھے گھر مل جائے، مجھے صحت مل جائے، میری شادی ہو جائے، میرے بچوں کی شادی ہو جائے، یا میرے گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں، اللہ شافی، اللہ کافی اور اللہ معافی۔ یعنی اس میں اللہ تعالیٰ سے آپ شفا مانگتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ تو میرے لیے کافی ہے، اور اللہ کو کہتے ہیں یا اللہ مجھے معاف کر دے، بحق کے یا ارحم الراحمین۔ ویسے بحق کے نہیں کہنا، ویسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ واسطہ کس کا، یا ارحم الراحمین۔ یا ارحم الراحمین ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ جو بندہ یہ پڑھنا شروع کر دے اس کا ہر معاملہ اللہ ٹھیک فرماتا ہے۔ تو بزرگ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ عمل کیا، اب آپ کے سامنے ہے کہ میرے پاس فارچونر موجود ہے، میرے پاس لینڈ کروزر موجود ہے، مرسیڈیز گاڑی موجود ہے، بہت بڑا میرا بنگلہ ہے، کاروبار ہے، فیکٹری ہیں۔ یعنی ایک ٹائم تھا، وہ کہتے ہیں شروع میں جب میں نوجوانی میں چڑھا تو 2 دن کبھی فاقہ اٹھانا پڑتا، تیسرے دن بھی جا کے طاقت نہ ہونے کے باوجود تھوڑی بہت مزدوری کر کے مجھے 2 روٹی لینی پڑتی۔ یعنی میرے والدین غریب تھے، میرے گھر والے بہن بھائی غریب تھے، پھر اللہ نے ایسا پھیرا کہ ہر بات ٹھیک ہو گئی۔ کس برکت سے؟ اللہ شافی، اللہ کافی، اللہ معافی، یا ارحم الراحمین۔ آپ بھی آزما کر دیکھیں، پڑھتے رہیں، روز پڑھیں، آپ کو پہلے دن سے اس کے اثرات نظر آئیں گے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔